हाय फ्रेंड्स, अरे लो है शाम फिराक फिर एपिसोड 35। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हमारे बीच इस वक्त शरई पाबंदी ना होती। इस वक्त मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, तुम्हारी मोहब्बत और कुर्बत की तलब है। ना मैं तुम्हें आज़ादाना तसल्ली दे सकता हूँ और ना तुम मेरी बीवी की तरह तीमारदारी कर सकती हो। सारी तुम्हारी संग दिली है। मुझे तो डर है कि कहीं मैं जब जबर और बर्दाश्त करते करते पत्थर का ना बन जाऊँ। वो इसे प्यार से देखते हुए कदरी खबरी से बोला। इसे हंसी आ गई। जिस वजूद में मोहब्बत भरा दिल धड़कता हो तो वो पत्थर बन नहीं सकता। तुम्हारी तरह सितम तो बन सकता है ना। इसने खबरी से हल्का सा तंज किया था। मैं सितम गर ही भरी। तुम रजी। इसने इसकी भीगी आंखों को देखा तो वो तड़प गई। तुम्हारी आंखों में आंसू? तुम्हारी मोहब्बत और इनायतों का इजहार तश्कर है। वो अपनी आंखों को इसके डूबते पल्लू से दुपट्टे से साफ करते हुए मुस्कुराते हुए बोला। तो वो मजीद बेकरार और सरापा बन गई। वो बेबस होकर कुर्सी पर बैठ गए। आंसू फिर से पलकों की बाढ़ तोड़कर रुखसारों की फैलवारी को भिगोने लगे। मैंने जवाबी कार्रवाई करने की नहीं कहा था। एक तो तुम्हारी टंकी हर वक्त फुल रहती है। भाई हो गया मेरा गौसल, बंद कर दो ये शावर। रिजवान ने पुरमज़ाज लहजे में कहा तो इसे हंसी आ गई। इसकी टंकी और शावर वाली बात इस्लाहात पर रिजवान ने सुकून का सांस लिया। मम्मी डैडी को मालूम है इस हादसे का? रिजा ने आंसू साफ करते हुए पूछा। शायद नहीं। मैं इन्हें अभी फ़ोन कर दूंगा ताकि न्यूज़ वगैरह सुनने से पहले इन्हें मेरी खैरत का इल्म हो जाए, वरना वो बहुत परेशान होंगे। तुम जाते हुए सफदर को यहाँ भेजती हुए जाओ। इसके पास मेरा मोबाइल है। तुम ज़बरदस्ती मुझे यहाँ से भेज रहे हो। मैं यहीं रहूँगी तुम्हारे पास। हरगिज़ नहीं। मेरी बेकरारियों को मत आजमाओ। आराम से घर जाओ। मैं ठीक हूँ। तुम सुबह आ जाना। मैं तुम्हारे साथ ही यहाँ से डिस्चार्ज होकर घर जाऊँगा। लेकिन रज़ी, मुझे तुम्हारी फ़िक्र रहेगी। इसने तो इसे देखते हुए बेबसी से कहा। और मुझे तुम्हारी फ़िक्र रहेगी। ये मुनासिब नहीं है रेजा कि तुम इस तरह अकेली रात यहाँ गुजारो। मेरी आंख लग गई तो तुम अकेली रह जाओगी। बेशक ये हॉस्पिटल है, लेकिन किसी की नीयत बदलते देर नहीं लगती। मुझे तुम्हारी बहुत फ़िक्र रहती है। मुझे तुम पर इत्मीनान और फ़ख्र है कि इसलिए शाबाश, घर जाकर आराम से खाना खाकर नमाज़ पढ़कर सो जाना। वो इसे मोहब्बत से देखते हुए प्यार भरे लहजे में समझा रहा था। बात इसकी समझ में आ गई थी, सो वो जाने के लिए खड़ी हो गई। उसे इतना ख्याल था कि उसका रिजा के लिए यह हकीकत काबिल फ़ख्र और एजाज़ से कम न थी। ओके, मैं सफदर को भेजती हूँ। तुम अपना ख्याल रखना। रिजा, नाराज़ तो नहीं होना जान? रिजवान ने प्यार से पूछा। नहीं, तुमने बिल्कुल सही कहा है और मेरे मुतालिक ऐसा तुम ही सोच सकते हो। थैंक यू रजी, खुदा हाफिज़। वो मुस्कुराते हुए इसके चेहरे को देखते हुए बोली। अल्लाह हाफिज़ माय लव। रिजवान ने बहुत प्यार से जवाबन कहा तो वो इसकी मोहब्बत में सरशाद शाबाज होकर बाहर निकल गई। अगले दिन वो घर शिफ्ट हो गया। रिजा ने इसके लिए सूप और कम नमक का मिर्च खाना बनाकर भेजा था। मुलाजिम को सख्ती से ताकीद की थी कि इसकी दवा और ग़िज़ा का ख़ास ख्याल रखे। रिजवान को इसकी फैक्ट्री जाने से भी मना कर दिया था। वो रिजवान विला अब तक नहीं गई थी, जिसका रिजवान को शिकवा भी था। लेकिन अब इसकी हालत के पेश नज़र इसे जाना पड़ा। लेकिन वो अकेली नहीं गई थी। रिजा होम के सब मकीनों को साथ लेकर गई थी। सब इसके लिए फूल और फल वगैरह लेकर आए थे। वो अभी साथ थी जो उसे सूप पिला रही थी और रिजा इसके बेड के सामने खड़ी फूलों की पत्तियों को तोड़कर पर फेंक रही थी। वो बज़ाहिर सब बातें कर रहे थे, लेकिन उसका ध्यान रिजा की तरफ था। रिजा ने फूलों की पत्तियां हाथों के प्याले में जमा करके एकदम से इस पर उछाल दी। सबको हंसी आ गई। वो उसे सताने के लिए बोला, पहले मेरे ऊपर मट्टी डालती, इसके बाद इस पर पत्तियां निछावर करती। रजी, तुम? वो तड़प कर रह गई। इतना ही कह सकी और गुस्से से कमरे से बाहर आ गई। वो भी हंसता हुआ इसके पीछे ही चला आया और इसके करीब आकर बोला, आई एम सॉरी। दफ़ा हो जाओ। बहुत शौक है तुम्हें मरने का तो मर जाओ। वो पूर्णम लहजे में बोली। मर तो चुका हूँ मैं तुम पर मेरी जान। वो इसके चेहरे पर आई बालों की लट को खींचते हुए प्यार से बोला। तो वह हया के एहसास से रुख फेर कर बोली, मुझे ही खुद पर काबू नहीं रहा और तुम पर हया होती चली गई, इसलिए सताते हो मुझे। मैं सताता हूँ? अरे सताता तो तुम रही हो। ये तुम्हारी सितम ज़रीफ़ी ही है कि मुझे इतना इंतज़ार करना पड़ता है तुम्हारा, और ना तुम हर पल मेरे अंदर के बाहर अलावा जाने के मेरे पास मेरे करीब होती तो यूँ मिलने के लिए आकर ना चली जाती। वो खब्दी से बोला।
زیادہ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ جا کر آرام کرو۔ آرام کیا خاک کروں گا، تم تو ابھی چلی جاؤ گی، وہ بچوں کی طرح روٹھے روٹھے لہجے میں بولا تو ریجا کو اس پر بے اختیار پیار آنے لگا۔ کل آؤں گی نا ملنے، اس نے پیار سے کہا۔ تمہاری تو ہر کل ہی الٹی ہے، ہر پل کا انتظار اور انکار کو سولی پر لٹکائے رکھتی ہو مجھے۔ ایمان سے جتنا میں تمہارے لیے دیوانہ ہوا ہوں، جتنی تم سے لو لگائی ہے، اگر اس کی آدھی بھی اللہ سے لگائی ہوتی نا تو اب تک ولی بن گیا ہوتا۔ وہ اس سے لہجے میں بولا تو اسے ہنسی آ گئی۔ چند دنوں میں اس کا زخم بھر گیا۔ اس کے تندرست ہونے کی خوشی میں ریجا نے اسے اپنے گھر کھانے پر مدعو کیا تھا۔ اس نے اس کی پسند کی ڈشز کوفتے، کباب، بریانی اور گاجر کا حلوہ خود پکائی تھی۔ اس نے کوفتے اور کباب ایک دن پہلے ہی بنا کر فریزر کر دیے تھے۔ گاجر کا حلوہ بھی بوا کے ساتھ مل کر بنا لیا تھا۔ آج بس پکانے کا مرحلہ تھا۔ کوفتے پکانے، کباب تلنے، بریانی دم لگانے کے بعد اس نے سلاد، رائتا بنایا۔ بوا نے پھلکے ڈال دیے۔ وہ کھانے کے برتن میز پر لگانے نہال چلی گئی تھی۔ کھانا رضوان کے آنے پر ہی کچن سے گرم گرم لانا تھا۔ وہ جلدی جلدی نہا کر تیار ہو گئی۔ بالوں کو اس نے برش کر کے کھلا چھوڑ دیا تھا، یوں بالوں میں نمی تھی۔ اس نے سفید اور ہلکے گلابی رنگ کا بہت نفیس اور ہلکے کام والا سوٹ شلوار زیب کیا ہوا تھا۔ ہلکی سی گلابی لپسٹک لگائی، پرفیوم چھڑکا، میچنگ نازک سے اسٹریپ والے شوز پہنے، دوپٹے شانوں پر ڈال کر باہر آ گئی۔ 2:30 بج رہے ہیں، رضی ابھی تک نہیں آیا۔ اس نے ڈرائنگ روم میں لگے وال کلاک پر نگاہ ڈال کر بے چینی سے کہا۔ بوا اس کی بے چینی بے قراری پر مسکرا دی۔ وہ انتظار میں بےقل ہو کر باہر لان میں چلی گئی۔ 3 بج رہے تھے جب رضوان کی نساں سنی۔ سلیم لاج میں داخل ہوئی۔ ریجا نے شکر ادا کیا اور کیاری میں لگا سرخ گلاب اس کے لیے توڑ لیا۔ رضوان نے اسے دیکھ لیا تھا، اس لیے وہیں آ چلا آیا۔ اس کے ہاتھ میں مٹھائی کا ڈبہ تھا جس میں اس کی پسند کی مٹھائی تھی۔ وہ اس کے رنگ روپ کو دور سے دیکھ کر ہی مدہوش ہونے لگا تھا۔ السلام علیکم، وہ مسکراتا چہرہ ہوا اس کے قریب آتے ہوئے بولا۔ وعلیکم السلام، کہاں رہ گئے تھے؟ 2 بجے کا کہا تھا، 3 بجے آئے ہو؟ انتظار کر کے تھک بھی گئی میں۔ اس نے پیار بھری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے شکوہ کیا۔ میں تو نہیں تھکا، وہ معنی خیز جملہ بولتے ہوئے مسکرا دیا۔ تمہاری کیا بات ہے؟ ریجا نے اس کی بات سمجھتے ہوئے دل سے اس کے صبر اور انتظار کو سراہتے ہوئے کہا اور گلاب کے پھول اس کی طرف بڑھا دیا۔ تمہارے لیے ہے۔ سرخ گلاب دینے کا مطلب سمجھتی ہو تم؟ وہ گلاب لے کر خوشی سے مسکراتے ہوئے بولا۔ سب سمجھتی ہوں میں، تم اندر چلو، بھوک سے برا حال ہو رہا ہے میرا۔ صبح ناشتہ ڈھنگ سے نہیں کیا تھا میں نے، وہ بہت خوبصورتی سے بات کاٹتے ہوئے چلتے ہوئے بولی۔ ناشتہ تو میں نے بھی ڈھنگ سے نہیں کیا تھا، وہ اس کے ساتھ اندر آتے ہوئے بولا۔ کیوں؟ ریجا نے اس کی صورت کو دیکھا۔ آج وہ بھی بڑے اہتمام سے تیار ہو کر آیا تھا۔ سیاہ پینٹ شرٹ پر اس کا گفٹ کردہ میرون ڈارک بلیک شرٹ والا کوٹ پہن رکھا تھا۔ اس نے بالوں کی کٹنگ بھی تازہ ہی کرائی تھی جو اس پر اور بھی نکھار پیدا کر رہی تھی۔ سرخ اور سفید رنگت میں خوشی کے رنگ چمک رہے تھے۔ تمہاری دعوت کھانے کی خوشی میں، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ ہنس دی۔ تم بیٹھو، میں کھانا لگاتی ہوں، اس نے ڈرائنگ روم میں داخل ہو کر کہا۔ یہ اپنی فیوریٹ مٹھائی تو لیتی جاؤ، اس نے مٹھائی کا ڈبہ اس کی طرف بڑھا کر کہا۔ اوہ تھینکس رضی، یو آر سو سویٹ، وہ ڈبے لیتے ہوئے تشخیص میں مسکرا کر بولی۔ یہ تم مٹھائی کو کہہ رہی ہو یا مجھے؟ تمہیں، مٹھائی تو میٹھی سویٹ ہے ہی، تم بھی کم سویٹ نہیں ہو۔ عنایت ہے آپ کی، ورنہ بندہ کس کام کا ہے، وہ بہت ادا سے مسکراتے ہوئے بولا اور اس کی ہنسی کمرے کی فضا میں جلترنگ بج گئی۔ السلام علیکم بوا، رضوان نے بوا کو دیکھتے ہی سلام کیا۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو، آگے بیٹا۔ ریجا بڑی بے چینی سے تمہارا انتظار کر رہی تھی، تمہارے بغیر چین نہیں آتا اسے بھی، بوا نے اس کے سر پر دست شفقت پھیر کر کہا۔ پھر بھی انکار سے باز نہیں آتی بوا، آپ سمجھاتی کیوں نہیں ہیں اسے؟ وہ صوفے پہ بیٹھتے ہوئے سنجیدگی سے بولا اور ریجا کچن میں تھی، کھانا نکال رہی تھی۔ بیٹا وہ اندر سے ڈری ہوئی ہے، تم سے تو بہت پیار کرتی ہے۔ اس روز تمہیں گولی لگنے کی خبر سن کر جو اس کی حالت ہوئی تھی، میں تو اسے دیکھ کر گھبرا ہی گئی تھی۔ وہ تو ایسی زرد ہو گئی تھی جیسے اس کی روح کسی نے قبض کر لی ہو۔ اللہ کا شکر ہوا کہ تم زیادہ زخمی نہیں ہوئے تھے، ورنہ نہ جانے ریجا کو کیا ہو جاتا۔ بوا آپ کی باتیں مجھے مزید بے چین کر رہی ہیں، آپ کو نہیں پتہ میں خود پر کتنا جبر کر رہا ہوں۔ گھر والوں کا دباؤ بھی دن بدن مجھ پر بڑھتا جا رہا ہے۔ ممی ڈیڈی میری شادی کرنا چاہتے ہیں اور ریجا ہے کہ مانتی ہی نہیں۔ بوا پلیز اسے سمجھائیں، وہ حماقت کر رہی ہے، اپنے ساتھ مجھے بھی اذیت سے دوچار کر رہی ہے۔ ہمارا کام ایک ہے، دل ایک ہے، پھر بھی وہ شریعت ایک ہونے سے انکاری ہے۔ شاید میری ہی محبت میں کہیں کمی ہے جو اسے پگھلا نہیں سکتی۔ میں کوئی موم بتی ہوں جو پگھل جاؤں؟
रिजा ट्रॉली घसीटते हुए दाखिल होते हुए बोली। वो इसकी बात सुन चुकी थी। जब इसे देखकर कहा तो वो मुस्कुराते हुए बोला, नहीं, तुम तो फ्लड लाइट हो जो आंखों को ही नहीं रूह को भी खेरा कर देती है। बुआ, ये आपसे मेरी शिकायतें लगा रहा था ना? वो शर्मीलेपन से मुस्कुरा दिया और मेज़ पर खाने की अशिया रखते हुए बोली तो वह नरमी से बोली, अरे नहीं बेटा, ये तुम्हारी मोहब्बत में बेकल है। तुम इसकी बेकली दूर क्यों नहीं कर देती? अपना घर बसा लो चंदा। यूँ कब तक दूसरों की खुशियों में अपनी खुशियाँ तलाश करती रहोगी? फिर गैर तो गैर होते हैं, अपनों का साथ प्यार और सुख तो नहीं दे सकते ना। रिजवान मियाँ में क्या कमी है बेटा? रिजवान मियाँ में कोई कमी नहीं है बुआ, कमी तो आपके रिजा में है। रिजा, मैं वापस चला जाऊँगा। तुम्हें पहले भी वार्न कर चुका हूँ, इस किस्म की बातें नहीं किया करो। क्या कमी है तुम में? हाँ, दूसरों की फिजूल बातों को अपने दिल दिमाग में जगह देने के बजाय अगर मुझे जगह दे दो तो एहसान अजीम होगा तुम्हारा, मुझ पर भी और ख़ुद पर भी। वो इसे देखे संजीदा हुए बोला, खाना खाना है कि नहीं? वो इसे घूरते हुए एक हाथ कमर पर रखकर बोली, खाना है, पेट की भूख मिटाने में तो कोई पाबंदी नहीं है। इसने मायने खैर जुमला कहा। रिजा ने रुख मोड़ लिया, समझती थी इसकी बात का मतलब। थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आई है तो प्लीज़ आगे की स्टोरी सुनने के लिए सब्सक्राइब माई चैनल एंड बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।